अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज हम सबक नंबर 5 का आगाज़ करेंगे, जिसका अन्वान है समझदार बच्चा। ये सुनाने का सबक है, तो सबसे पहले इसकी पढ़ाई करेंगे और इसके मुश्किल अल्फाज फिर हद कशीद करेंगे, साथ साथ मैं वजाहत करूँगी। सबसे पहले देखिए, उन्होंने पूछा हुआ है सोचें और बताएं। कोई अजनबी आदमी आपको अपने साथ चलने का कहे तो आप क्या करेंगे? तो मुझे बताएं, कोई अजनबी आदमी, अजनबी से मतलब ये है अनजान, जिसको आप जानते नहीं हैं। वो आदमी आपको अपने साथ चलने का कहे तो आप क्या करेंगे? क्या उसके साथ चल पड़ेंगे या उसको मना करेंगे? अगला जो है, कोई अजनबी आपके जिस्म और चेहरे को छुए तो आप क्या करेंगे? यानी अगर आपको कोई छूने की कोशिश करेगा तो आप उसको क्या करेंगे? आप उसको हाथ नहीं लगाने देंगे। अब पढ़ाई शुरू करते हैं। छुट्टी की घंटी बजी। दानियाल ने अपना बस्ता उठाया और स्कूल गेट की तरफ बढ़ा। गेट पर खासी भीड़ थी। बच्चे अपने घर वालों के साथ घरों को जा रहे थे। दानियाल इधर उधर देखने लगा। उसके अब्बा जान अभी तक नहीं आए थे। वो स्कूल से बाहर एक बेंच पर बैठकर अब्बा जान का इंतज़ार करने लगा। थोड़ी ही देर में तमाम बच्चे घरों को चले गए। उस्ताद भी एक एक करके जाने लगे। अब गेट पर सिर्फ चौकीदार रह गया था। आपने देखा कि छुट्टी हो गई थी और दानियाल जो था वो अपना बस्ता लेकर जो है वो उठाए हुए गेट पर जो खड़ा था, और भीड़ का मतलब होता है हजूम, यानी बहुत ज़्यादा रश था। क्या था? बहुत ज़्यादा रश था, हजूम था, और सब बच्चे चले गए हुए थे, सिर्फ दानियाल जो है वो रह गया था। और उस्ताद भी जो हैं, जितने भी उसातिज़ा थे वो भी चले गए थे, और सिर्फ कौन रह गया हुआ था? एक चौकीदार जो है वो रह गया था। दानियाल है और ये बेंच पर बैठा हुआ है और अपने अब्बू का इंतज़ार कर रहा है कि किस वक्त उसके अब्बू आएंगे और उसको घर लेकर जाएंगे। दानियाल कुछ परेशान था। उसे भूख और प्यास लगी थी। इस दौरान में एक मोटरसाइकिल सवार दानियाल के करीब आकर रुका। अजनबी को देखकर दानियाल को खौफ महसूस होने लगा। उस आदमी ने दानियाल से पूछा कि वो यहाँ क्यों बैठा है। दानियाल ने बताया कि उसे घर जाना है और वो अपने अब्बा जान का इंतज़ार कर रहा है। ये सुनकर उस आदमी ने कहा, बेटा आओ, मैं तुम्हें घर तक छोड़ आता हूँ। मैं आपके साथ नहीं जाऊँगा। दानियाल ने उसे झट से जवाब दिया, बेटा मैं तुम्हारे अब्बा जान का दोस्त हूँ, मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। अजनबी आदमी ने नरमी से कहा, नहीं, मुझे आपकी मदद नहीं चाहिए। दानियाल ने साफ जवाब दिया। ये सुनकर अजनबी आदमी दानियाल की तरफ बढ़ा। बचाओ बचाओ बचाओ, दानियाल चिल्लाया। दरअसल दानियाल को अपनी उस्तानी जी की बात याद आ गई थी कि कोई अजनबी तुम्हें अपने साथ ज़बरदस्ती ले जाने की कोशिश करे तो शोर मचा दो। दानियाल की आवाज़ सुनकर चौकीदार दौड़ा दौड़ा आया। चौकीदार को आता देखकर अजनबी ने जल्दी से मोटरसाइकिल स्टार्ट की और वहाँ से भाग निकला। चौकीदार आया तो दानियाल ने सारी बात बता दी। चौकीदार ने कहा, बेटा शुक्र है तुमने शोर मचा दिया और बच गए। ऐसे आदमी बच्चों को अगवा करके ले जाते हैं। इस दौरान में दानियाल के अब्बा जान भी आ गए। आज उन्हें इसलिए देर हो गई थी क्योंकि उनकी मोटरसाइकिल रास्ते में खराब हो गई थी। चौकीदार ने दानियाल के अब्बा जान को सारा वाक़या कह सुनाया। दानियाल के अब्बा जान ये सुनकर परेशान हो गए। उन्होंने चौकीदार का शुक्रिया अदा किया, जिसने वक्त पर पहुंचकर दानियाल को अगवा होने से बचा लिया था। उन्होंने दानियाल को इसकी समझदारी पर शाबाश दी। अब ये देखें कि दानियाल जो है वो परेशान हो गया था। क्यों परेशान हो गया था? क्योंकि उसे भूख भी लगी हुई थी और उसे जो है प्यास भी लगी हुई थी। लेकिन वो बेंच पर जब बैठा होता है ना, तो उसके करीब एक अजनबी आता है। उसको कहता है भी तुम्हारे अब्बू का दोस्त हूँ, ये कहना शुरू कर देता है। लेकिन दानियाल जो है बड़ा समझदार बच्चा होता है। वो क्या करता है कि वो शोर मचा देता है कि बचाओ बचाओ बचाओ। फिर वो इस तरह क्या होता है, वो जो चौकीदार होता है ना वो वहाँ पे मौजूद होता है स्कूल में। जब चौकीदार बाहर आता है ना, तो वो जो अजनबी आदमी होता है वो तो अगवा करने के लिए आता है ना।
اغوا کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو کہیں دور اپنے ماما پاپا سے دور لے جاتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو اب نا وہ جو ہے دانیال جو ہے، جب چوکیدار آتا ہے نا تو وہ دیکھتا ہے نا چوکیدار کو، وہ جو اغوا کر رہا ہوتا ہے دانیال کو، وہ پھر بھاگ جاتا ہے۔ تو اس طرح جو ہے اس کے جو بابا ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں، تو اس طرح جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ مجھے دیر اس لیے ہو گئی تھی کہ موٹر سائیکل خراب ہو گئی تھی۔ اس طرح جو ہے دانیال اغوا ہونے سے بچ جاتا ہے۔ اب یہ دیکھیں دانیال جو ہے وہ اپنے بابا کے ساتھ یعنی اپنے ابو کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے، اور بابا اس کو جھا رہے ہیں کہ کوئی اجنبی آپ کو پکڑنے کی کوشش کرے یا چھونے کی کوشش کرے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ گھر پہنچ کر ابا جان نے دانیال سے کہا، بیٹا آج تم نے بہت سمجھداری دکھائی، مزید احتیاط کی ضرورت ہے۔ اب وہ بتا رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے آج بہت سمجھداری دکھائی ہے، لیکن اور مزید احتیاط کیا کی جا سکتی ہے۔ یہ دیکھیں کہ جب تک گھر کا کوئی فرد تمہیں لینے نہ پہنچ جائے اسکول کے احاطے سے باہر نہ نکلو۔ اگر گھر سے تمہیں کوئی لینے نہ آئے تو اسکول کے چوکیدار یا اپنے استاد صاحب کو بتاؤ۔ کسی اجنبی سے کچھ لے کر نہ کھاؤ، نہ کسی سے پیسے لو۔ کوئی اجنبی تمہارے جسم اور چہرے کو چھوئے تو اسے سختی سے منع کر دو۔ دانیال نے وعدہ کیا کہ وہ ابا جان کی ان باتوں پر عمل کرے گا۔ اب یہ دیکھیں انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ اسکول میں اکیلے رہ گئے ہیں تو آپ باہر نہ نکلو، اسکول کے اندر ہی رہو، اور آپ اگر اسکول میں اکیلے رہ گئے ہو تو آپ چوکیدار کو بتائیں یا استاد صاحب کو بتائیں، وہ آپ کے گھر فون کر دیں، اس طرح ہو سکتا ہے۔ اور کسی اجنبی جس کو آپ جانتے نہیں ہیں اسے کوئی چیز نہ لیں، نہ اس سے کھانے والی چیز لیں، نہ اس سے کوئی پیسے وغیرہ لیں، اور اگر کوئی آپ کے جسم اور چہرے کو چھونے کی کوشش کریں اسے سختی سے منع کریں، ٹھیک ہے۔ اور دانیال کہتا ہے کہ انشاءاللہ میں آپ کی باتوں پر عمل کروں گا۔ ٹھہریں اور بتائیں، کیا موٹر سائیکل سوار دانیال کے ابا جان کا دوست تھا؟ کیا وہ دوست تھا؟ نہیں، بالکل نہیں۔ وہ جو ہے وہ دانیال کو اغوا کرنے آیا تھا، اس وجہ سے وہ ابا جان کا دوست نہیں تھا۔ چھٹی کے وقت گھر سے لینے کے لیے کوئی نہ آئے تو آپ کیا کریں گے؟ ابھی آپ کو میں نے بتایا نا کیا کرنا چاہیے، اسکول سے باہر ہی نہیں نکلنا چاہیے، اور اگر نہیں آئے تو چوکیدار کو بتائیں یا اپنے ٹیچر کو بتائیں یا گھر میں فون کروا لیں، ٹھیک ہو گیا۔ سمجھیں اور بتائیں، اگر پیسے دے کر کوئی کام کرنے کو کہے تو آپ کیا کریں گے؟ کیا اس سے پیسے لے کر آپ اس کا کام کر دیں گے؟ بالکل نہیں، آپ نے ایسا بالکل نہیں کرنا۔ کوئی آپ کو پیسے دینے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ ایسا نہیں کریں گے، ٹھیک ہو گیا۔ اگر دانیال موٹر سائیکل سوار کے ساتھ چلا جاتا تو کیا ہوتا؟ سوچنے والی بات ہے نا، کہ اگر دانیال جو ہے وہ موٹر سائیکل سوار کے ساتھ چلا جاتا تو وہ تو اس سے اپنے ماما پاپا سے بہت دور لے جاتا اور اس کو بیچ دیتا، اس کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا۔ تو سوچا جا سکتا ہے نا، تو آپ نے اس چیز میں احتیاط کرنی ہے۔ اگلا جو سوال ہے، اگر آپ دانیال کی جگہ ہوتے تو کیا کرتے؟ اچھا، اگر آپ دانیال کی جگہ ہوتے تو آپ کیا کرتے بتائیں؟ یعنی آپ کیا اس کے ساتھ چلے جاتے یا پھر اسی طرح دانیال کی طرح سمجھداری سے کام لیتے؟ تو میرے خیال میں آپ سمجھدار ہیں تو آپ سمجھداری سے ہی کام لیتے۔ اب اس میں مشکل الفاظ جو ہے وہ خط کشید کر لیتے ہیں۔ گھنٹی، دانیال، اٹھایا، گیٹ، خاصی بھیڑ، گھر والوں، گھروں، ادھر ادھر، بینچ، انتظار، تھوڑی ہی دیر، گھروں، گیٹ، چوکیدار، پریشان، بھوک، پیاس، دوران، موٹر سائیکل، دانیال، قریب، اجنبی، خوف، انتظار، چھوڑ، جاؤں، جھٹ سے، دوست، تمہاری، مدد، بچاؤ، دراصل، استانی جی، زبردستی، اجنبی،
موٹر سائیکل، سٹارٹ، بھاگ، اغوا، سمجھداری، شاباش، احتیاط، ضرورت، فرد، تمہیں، پہنچ، باہر نکلو، اجنبی، پیسے، تمہارے، چہرے، چھوئے، سختی، منع، وعدہ، باتوں، عمل۔ اس طرح جو ہے وہ آپ کے مشکل الفاظ جو ہیں وہ حد کشید ہو گئے ہیں۔ مجھے یقین ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اور اس بات پہ یاد رکھیے گا کہ کوئی بھی اجنبی ہو اس سے کچھ بھی لے کر نہ کھائیں اور احتیاط کریں۔